व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड हेल्दी मॉर्निंग एंड हैप्पी पाकिस्तान डे। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी कल्चर पे, वो कल्चर जो हम भूलते जा रहे हैं। जिस तरह अभी दानिशमंद साहिबा ने कहा, कौवा चला हंस की चाल, अपनी चाल भूल गया, तो वो अपनी चाल हमारी क्या थी, ये इनसे पूछते हैं। क्या था वो पाकिस्तानी कल्चर? देखिए, पाकिस्तानी कल्चर को मैं इस्लामी तहजीब से लेके चलूंगी। सही। हमारे खुलफाए राशिदीन का क्या कल्चर था, हैं? यानी आप ईद को तकिया बनाए बैठे हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र करती हूँ मैं। जब आप बैतुल मक़दस में दाखिल हो रहे हैं तो ऊंट पर आपका गुलाम बैठा हुआ था और आपने नकेल पकड़ी हुई थी। वो एक इंसाफ था कि आपने मुझे चलाया तो मैं भी आपको चलाऊं। तो उस वक्त के यहूदी और पादरियों ने ये कह दिया कि ये अमीरुल मोमिनीन है। तो आज हमारा कौन सा लीडर किसी मुलाजिम के साथ ये सुलूक कर रहा है, वो तो हमें ही नजर नहीं आता। वो तो लगता है सड़क पे से ऐसे जा रहा जैसे अब सड़क फट जाएगी, जलजला आ गया है। तो चाल देखिए इस्लामी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे रहनुमा नहीं पैदा हो रहे, शाह वलीउल्लाह जैसे नहीं पैदा हो रहे, जिन्होंने इस्लाम फैला बर्रे सगीर में हजरत बाबा फरीद मसूद शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह जैसे नहीं पैदा हो रहे। क्या वजूहात हैं? वो माएँ नेक थी, वो बाप नेक थे, तो औलाद नेक थी। आज माँ और बाप को हम कहते हैं तो आज के यूथ से मैं पुरुम्मीद जरूर हूं। तो चाल जो आप कह रही हैं, हमारी क्या चाल थी? हमारी एक इस्लामी तहजीब थी, हमारी एक सकाफत क्या थी? हमारे यहाँ मजहबी त्यौहार हुआ करते थे। हमारे यहाँ से मुराद बड़े सगीर में कि मजहब को बड़ी अहमियत थी। मंदिर में अगर कोई अपनी इबादत कर रहा है तो करता रहे, आप अपनी मस्जिद आबाद रखें। आपको मंदिर में पूजा पाठ करके नमस्ते जाने की जरूरत नहीं कहने की। अभी मैं एक प्रोग्राम में गई थी रिसेंटली, अभी एक मोहतरमा कहीं कंपेयरिंग कर रही थी, पूरे मजमे को देखकर उन्होंने कहा नमस्ते। तो मैंने कहा यार, मैं इस वक्त टीचर हूं, अगर मैं स्टूडेंट होती तो जूता खींच के मारती स्टेज के ऊपर। किस कल्चर में बैठ के आप नमस्ते कर रहे हो? आप इतने अंधे हो गए हो? अपने मुल्क की सलामती के लिए आप क्यों नहीं उठ खड़े होते इन चीजों के लिए? आप ये देखिए कि हमारी तहजीब उस वक्त क्या थी। बी अम्मा ने अली बिरादरान को जन्म दिया। उसके बाद आपकी जो पार्लियामेंट थी, जो मेंबरान असेंबली थे, वो हर खास वाम से एनी टाइम मिलते थे। किसी के दरवाजे के आगे गार्ड नहीं खड़ा होता था। तो वो जो तहजीब थी वो इस्लामी बुनियादों पर थी कि अमीरुल मोमिनीन से भी कहा जाता था कि आपने एक चादर बांटी है, आपका जुब्बा कैसे बन गया? तो कहा जाता है कि मेरे बेटे ने मुझे दूसरी चादर दी इसलिए मेरा बना है। तो हमारी जो तहजीब थी या हमारा जो सकाफत थी मजहबी, तो कुरान और हदीस की रूह से चल रही थी। आज हमने कुरान को तय करके रख दिया ऊपर, हदीस को तो हम पूछ ही नहीं, क्योंकि अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी आम लोग फरमा रहे हैं वो हमारी तरह बशर थे। सही। इतना बड़ा यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये हादसा इस तरह कर रहे हैं हमारे मुसलमान खुद। अगर आपकी तरह बशर थे तो भाई आप पर वही क्यों नहीं नाजिल हुई? क्यों आप गारे हिरा पे हुजूर के ऊपर नाजिल हुई और मेराज पे वो गए? तो जब हुजूर को फॉलो करेंगे मुल्क भी सलामत रहेगा, तहजीब भी रहेगी। उस वक्त भी किसी खातून को मना नहीं था, वो यानी जो जख्मी थे उनको पानी भी पिला रही थी। पाकिस्तान मूवमेंट में खवातीन ने भी हिस्सा लिया। तो हमारे अपने डिफरेंट कल्चर है। मजहब में मखलूत तालीम का कहीं सिस्टम नहीं है ना। हमने अपने मजहब को छोड़ा, हमने अपनी तहजीब को छोड़ा। जब हमारी तहजीब हमारे हाथ में थी तो हमने एक मुल्क बना दिया। जब हमने अपनी तहजीब, अपनी सकाफत, अपनी कल्चर को छोड़ा तो हमने दो टुकड़े पाकिस्तान को कर दिया। अब हम तफरका में बढ़ गए हैं। हमारे पास एक कॉल है, शायद काफी देर से वेट करिए, वो कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, गुड हेल्दी मॉर्निंग, कैसे हैं आप? अर्ज ये है कि आपने कहा कि भाई आज यौम पाकिस्तान है, यकीनन यौम पाकिस्तान भी है। हम मंसूबा बंदी में तो बहुत आगे हैं और जो भी हमारे मंसूबों पे अमल करता है वो दुनिया की ताकत बन जाता है, जैसे कोरिया। आपने बात की सारे कि असल में मैं जरा टीवी बंद कर लूं, मुझे बात करता हूं, जरा होल्ड रखना है। जी बिल्कुल। यहाँ मैं व्यूअर्स से भी रिक्वेस्ट करूंगी, जब भी आप कॉल करें तो प्लीज टीवी सेट का वॉल्यूम बंद कर दें। आप रिपीट में अपनी आवाज वापस सुन लीजिएगा। मैंने बंद कर लिया। अब बात हो रही थी कि भाई इस्लामी तहजीब क्या है। हम पाकिस्तान से पहले की बात करते हैं तो इसार था, कुर्बानी थी, हमदर्दी थी, सादगी थी। हमारे मुलाजिम भी हमारे साथ बैठ के खाना खा लेते थे, हमारे महाफिज भी हमारे
ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے. یہ تھی اسلامی تہذیب. حقوق اللہ سب مل کے ادا کرتے تھے, اور جہاں تک حقوق العباد ہے ہر شخص یہ سوچتا تھا کہ یوم حساب مجھے جواب دہ ہونا ہے, اس لیے ہر کام میں ایسا کروں کہ کہیں اللہ تعالیٰ ناراض نہ ہو جائے. اب ہمارے لیڈروں کو سب سے پہلے عمل کر کے دکھانا ہے, اور پھر صاف ظاہر ہے کہ جیسے لیڈر ہوں گے ویسی قوم ہو جائے گی. بالکل. شکریہ. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. تھینک یو سو. بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ جیسے لیڈر ہوں گے ویسی ہی قوم ہو جائے گی. ظاہر یہ تو سورہ آل عمران میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جیسی قوم ہوگی ویسے سربراہان مملکت مسلط کر دوں گا, زبردستی بٹھا دوں گا. آپ ہم کہتے کیوں بیٹھے بھائی, آپ اچھے ہو جائیے حکمران اچھا آ جائے گا. یہ تو قرآن کو میں نے کوٹ کیا ہے. تو جب ہم پاکستان کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو یقین جانیے جس نے بھی پورے ملک کا وزٹ کیا, پورے ملک کے لوگوں سے ملاقات کی, پورے ملک کو ہر سیزن اللہ نے عطا کیا, یہ سورہ رحمان کی تفسیر ہے میرا پاکستان. انگور بھی ہے, انجیر بھی ہے, زیتون بھی ہے, انار بھی ہے, نہریں بھی ہیں, دریا بھی ہیں, سمندر بھی ہے. کیا نہیں ہے اس ملک میں؟ نہیں ہے تو ہمارے لوگوں میں عقل و شعور نہیں ہے. عقل و شعور کی کمی کیوں ہے کہ ہم سود پہ پل رہے ہیں. جب ہم سود پہ پل رہے ہیں تو اللہ سے جنگ کر رہے ہیں. جب اللہ سے جنگ کر رہے ہیں تو آپ کے ذہن مفلوج ہو کے رہ گئے. کیوں کہ ابھی گاڑی نکال لو, صبح گاڑی آ گئی, ابھی بنگلہ بنا لو, محل بنا لو. دماغ کہاں ہے؟ چڑیا جیسے دماغ کی سوچ ہے, مرغی جیسا دل ہے, اور محل میں آپ رہ رہے ہیں. محل میں رہنے سے آپ کو کوئی شاہ فیصل بادشاہ پاکستان نہیں کہے گا, آپ کو جو ہے اوقات وہی کہے گا. تو ہم جو ایک دوسرے کی بھیڑ چال چلنے والی چال ہے کہ اگر اس نے بلیک پہنا تو بلیک چل رہا ہے, اس نے فلیپر پہنا تو فلیپر چل رہا ہے, اس نے بندہ ڈال لیا تو بندہ چل رہا ہے, جینز پہن لیا, جینز آپ کا لباس نہیں تھا آپ نے ڈال لیا تو بس چاہے وہ لنڈا کی ہو چاہے وہ کسی کی چرائی ہوئی ہو وہ ڈل گئی ہے. تو ہماری تہذیب تو اسی دن ختم ہو گئی جب ہم نقال بھیڑ چال چل رہے ہیں. صحیح. میں اس لیے کہوں گی کہ پاکستان حقیقت میں بھی ڈاکٹر صاحب نے جیسی بات کی, ایثار, قربانی, قناعت پسندی, صبر, شکر اور خدا سے قریب تر لوگ. میں نے مقرب بندے لفظ یوز کیا ہے ان لوگوں کے لیے جو شہدائے پاکستان ہیں. اللہ ان کی مغفرت کرے, اللہ تعالیٰ انہیں رزق عطا کرتا ہے, وہ زندہ جاوید ہیں. صلہ شہید کیا ہے تب تاب جاویدانہ. پاکستان تو ان لوگوں نے بنایا جو دل و جان سے اللہ سے پیار کرتے تھے اور مذہب سے پیار کرتے تھے. انہوں نے انگریز سے لڑ کے, انہوں نے ہندوؤں سے لڑ کے یہ سلطنت لی ہے. تو قرارداد پاکستان کے حوالے سے میں یہی کہوں گی کہ اس پاکستان کو اللہ تعالیٰ ہی سلامت رکھے گا. قومیں آئیں گی جائیں گی, پاکستان تا قیامت تک رہنے کے لیے وجود میں آیا ہے. اور پاکستان کے لیے میں یہی کہوں گی کہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہر قوم لگائے. کیوں کہ ہم زندہ باد کہتے ہوئے بھی رو رہے ہیں. رنگ برنگے پرچم پورے شہر میں آباد ہیں, رنگ برنگے, یعنی آپ سوچ لیجئے کسی کنٹری میں یہ چیز نہیں ہے. چھوٹی سی بریک کا, وہ ہم ایک دم سے ایموشنل ہو گئے کنورسیشن میں, لیکن وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد ہمیں ایک اور گیسٹ ان کے ساتھ جوائن کیجئے گا. ویورز کہیں مت جائے گا.